अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान का 70% इलाका सैलाब की जद में आ गया है। 1000 से ज़्यादा कीमती जानें चली गई हैं और कई हज़ार जानवर मवेशी का भी नुकसान हो गया है। और इस तरह बताता चलूँ, बहुत से इलाके, बहुत से देहात, बहुत से शहर और बड़ी बड़ी शहराएँ भी इस सैलाब की जद में आ गई हैं। और ये पाकिस्तान का तारीख़ी सैलाब है, तारीख़ी नुकसान हुआ है। आज आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ ऊपर दीर से ताल्लुक़ रखने वाले 5 ऐसे लोगों से जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बग़ैर, जब इन्होंने देखा कि अपने इलाके में लोग अपनी जान की बाजियां हार रहे हैं, पानी है चारों तरफ, तो इनको 5 लोग नज़र आए जो पानी के जद में आने वाले थे। अगर ये उनकी मदद ना करते तो उनकी जान जा सकती थी। इनके ज़हन में एक तरकीब आई, क्योंकि रस्ते और पुल टूट चुके थे। इन्होंने 2 रस्सियां बांधी, एक इस तरफ से रस्सी बांधी और एक दूसरी तरफ से। उन 5 लोगों को बचाने के लिए मैयत वाली जो चारपाई होती है उसको बांधा, एक शख्स उसमें बैठा, उस तरफ गया, फिर उस तरफ से एक बंदे को लाया, फिर दूसरे को लाया, फिर तीसरे को लाया। इसी तरह इन्होंने 5 ज़िंदगियां बचाई हैं। मेरे साथ ये 5 लोग मौजूद हैं। मुझे ये बताएं कि जब ये फ्लड था, आपके जहन में ये कैसा आइडिया आया कि आपने 5 कीमती जानें बचाई? सर, हालात ऐसी थी कि वो लोग फंस चुके थे, वो मुसीबत में थे। रेस्क्यू टीमें भी वहाँ पर मौजूद थी, इसके अलावा और भी तंजीमें मौजूद थी, लेकिन कोई इक्विपमेंट, कोई आलात नहीं थे हमारे पास कि हम क्या करें। इन लोगों के 5 लोगों की जान ख़तरे में थे। तो हमने सोचा क्यों ना हम वहाँ पर एक मैयत वाली चारपाई पड़ी थी, हमने इनका सहारा लिया और इनसे एक आर्जी झूला बनाकर वो इन लोगों को बचाई। ये जो आपने झूला लगाया जब, तो उस वक़्त सबको अपनी अपनी पड़ी थी, नफ्सा नफसी का वक़्त था, ज़ाहिरा पानी आ रहा था, लोगों की जानें देख रहे थे आप जाते हुए, अपनी जान पेश कर रहे थे, पानी के सामने बेआसरा थे। तो आपके जहन में ये आइडिया कैसे आया? हमें इत्ला मिली ज़िली इंतज़ामिया से कि ऊपर सैलाब दोबारा आ रहा है, वो बहुत ख़तरा है। तो सदर साहब ने कहा कि अगर खुदा न ख्वास्ता वो सैलाब भी आ गया तो फिर ये लोग भी तबाह हो जाएंगे, इसके घरें भी तबाह हो जाएंगे। उस टाइम हम कुछ कर सकते थे, लेकिन इसके बाद हम कुछ नहीं करते। इसलिए हमने सोचा और यही तरीक़ा अपनाए, रस्सियाँ बांध कर, दोनों साइड पर रस्सियाँ बांध कर, और उसमें चारपाई को वो चारपाई पर 5 जवानों को बचा लिया। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, ये वो नौजवान है जिसकी वीडियो वायरल है पूरी दुनिया में। ये उस मैयत वाली चारपाई पे इतना बड़ा दिल करके, मौत सामने दिखाई दे रही थी, ये उस चारपाई पे दूसरी तरफ गया और लोगों को लेकर आया। जब आप उस चारपाई पे बैठे, आपको पता था ये चारपाई इतनी मजबूत है या रस्सियाँ इतनी मजबूत बांधी हुई हैं कि आप बच सकते हैं इनसे? रस्सियाँ तो मजबूत थी, लेकिन चारपाई का ख़तरा था। असल वजह थी कि हमें इक्वल जगह नहीं मिली थी वहाँ पर कि हम रस्सी इक्वल बांधे। एक रस्सी ऊपर थी और एक रस्सी नीचे थी। जब वो झूला दरमियान में आई थी तो 1 साइड पर होती थी, बहुत ख़तरा था। इसी वजह से वो लोग डर रहे थे। वो कहते थे कि यार हम इधर मर जाएंगे, लेकिन वहाँ पर नहीं, क्योंकि यहाँ तो या सैलाब आ जाएंगे या नहीं, लेकिन वहाँ पर हम मर जाएंगे। फिर हमने ख़ुद जाकर हमने कहा कि यार हम खुद आ गए, इसमें कोई टेंशन नहीं है। हमने 2-3 गुतखोर जो है ना वहाँ पर एक्टिव किया, वहाँ पर खड़ा कर दिया कि कोई भी मसला हो तो आप पानी में जाएंगे। तो इसके ज़रिए उनको तसल्ली दी, उनको कहा कि यार हम आपकी ज़िम्मेदारी लेते हैं, कुछ भी नहीं होगा। हम खुद 2-3 बार उस पर गए और उसी तरह इनकी जान बचाई। आपको उन लोगों का कैसे पता चला कि वो सामने फंसे हुए हैं और फिर आपका दिल, आपका जिगरा, मौत सामने दिखाई दे रही है? आपको तैरना भी आता था क्या? तैरना तो इतना नहीं, कमल तैरना नहीं आता, लेकिन वहाँ पर वो फंसे हुए थे और सुबह से फंसे हुए थे। तो जब वो हालात लोग देखते थे तो बर्दाश्त नहीं करते। तो हमने सोचा क्यों ना हम इनकी जान बचाए। अल्लाह ने हिम्मत दी, अल्लाह ने जज्बा दिया, तौफीक दी, और अल्लाह की फजल व करम से हम वो झूला जो बनाया था उसमें हम कामयाब हो गए और 5 जवानों को ज़िंदा निकाल दिया। ज़हन में क्या ख्याल था, किस जोश ने, किस जज्बे ने? और ये अलखिदमत वाली आपने शर्ट वहाँ भी पहनी हुई थी, आज भी ये जैकेट यहाँ पहनी हुई है, तो कैसा लगा आपको? वैसे मेरा ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है, और जमात इस्लामी ने हमारे ऐसे तरबियत की है। अलखिदमत फाउंडेशन, ये पूरा क्रेडिट हम अलखिदमत फाउंडेशन को देंगे, क्योंकि उन्होंने हमारी तरबियत की है।
اور ہمارا جذبہ تھا، ہمیں یقین تھا کہ ہم ان لوگوں کو بچائیں گے جو بھی ہوگا۔ اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ اس میں ایک عورت تھی، ایک بچہ تھا اور ایک بوڑھا ضعیف العمر بابا تھا۔ تو جب وہ لوگ وہ کو دیکھتے تھے تو برداشت نہیں کرتے۔ ہم نے سوچا، ہماری پوری ٹیم نے سوچا، ہمارے ساتھ بہت ہی والنٹیئرز ہے، غیر سیاسی، میرے پاس اتنے والنٹیئرز ہیں جو جماعت اسلامی سے بھی تعلق نہیں رکھتے، لیکن سب لوگ وہاں پر آ گئے تھے، ٹینشن میں تھے یار کہ کیا کرو۔ سب یہ کہتے کہ یار اللہ کا ورد کرتا تھا سارے کے سارے، اور اللہ نے ہمت دی، جو ٹیم تھے انہوں نے کوشش کی اور ان لوگوں کی جان بچائی۔ ان لوگوں کی جان تو آپ نے بچا لی، لیکن جو نیچے پانی تھا اس کی گہرائی کتنی تھی؟ تقریباً 9-10 فٹ تک ہو گئی۔ اگر وہ دوبارہ جو سیلاب پھر آیا، تقریباً 4 بجے تک وہ سیلاب آیا، وہاں پر آسمانی بجلی گری ہوئی تھی، تو وہ پھر پانی بہت زیادہ ہو گیا تھا۔ اگر وہ ٹائم پر نہیں نکالتے تو جان کا بھی خطرہ تھا۔ ان کی دکانیں اور ون سائڈ گھر جو ہے نا وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے۔ یہ الخدمت اوپر دیر کے صدر میرے ساتھ موجود ہیں، یہ بھی ان 5 قیمتی جانوں کو بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ صدر صاحب مجھے یہ بتائیں، کیا جوش تھا، کیا جذبہ تھا جس کے تحت اپنے جان کو خطرے میں ڈال کے آپ نے 5 لوگوں کی جان کو بچایا؟ ہم نے یہ جذبہ لیا اور ان لوگوں کو بچانے کا جو غم تھا وہ ہمارے سروں پر بالکل سوار تھا کہ جس طریقے سے ہو جائے ہم اس بندوں کو انشاءاللہ بچائیں گے، اور اس نیت اور خلوص دل سے ہم نکلے میدان میں، اور اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحم سے ہم نے ان بندوں کو بچائے۔ کتنے لوگوں کی وہاں پر موت ہوئی ہے؟ میرے خیال میں جانوروں کے ساتھ ساتھ روڈ وغیرہ بھی بہت زیادہ تباہ و برباد ہو گئے، اور ان کے ساتھ ساتھ جو تقریباً میرے خیال میں 5-6 بندے فوت ہوئے اس وجہ سے۔ میرے خیال میں اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے جنگل وغیرہ ہے اس کو بھی بہت زیادہ نقصانات ہو گئے۔ ویسے دیکھا جائے تو جو کام آپ نے کیا یہ انتظامیہ کا کام ہوتا ہے، ایڈمنسٹریشن کا کام ہوتا ہے، ان کی طرف سے کوئی آپ سے رابطہ کیا گیا؟ آپ نے 5 قیمتی جانوں کو بچایا، کوئی انعام وغیرہ کچھ شاباشی دی گئی کیا آپ؟ اصل بات یہ ہے کہ اس وقت انتظامیہ موجود تھا، 112 والے بھی موجود تھے، لیکن یہ مسئلہ اصل میں ایسا تھا کہ اس کا کوئی حل نہیں تھا۔ وہ بتا رہے تھے کہ ہمارا ٹیم آ رہا ہے، لیکن راستے بھی خراب تھے، وہ بھی نہیں پہنچ رہے تھے، اور جو ہمارا تحصیل کا ایڈمنسٹریشن تھا وہ بھی موجود تھا، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ وہ تو اپنا کوشش کر رہے تھے، لیکن پھر اس کے بعد ہمارے دوستوں نے، جو ہمارا ٹیم ہے، بھائی ہے، انہوں نے یہ ترکیب بنائی کہ اس طریقے سے ان کو ریسکیو کریں گے، تو اللہ کے رحم سے وہ ہمارا جو طریقہ تھا وہ کامیاب ہو گیا۔ لیکن اس کے بعد ہمارے ساتھ ذیل انتظامیہ یا کوئی اور کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا، اور اس پورے آپ کے نوٹس میں ایک بات لانا چاہتا ہوں، اس پورے سرچ آپریشن کا جو ہمارا تھا اس کا کریڈٹ میں اپنے پورے ٹیم کو دینا چاہتا ہوں۔ اس میں تقریباً 9-10 بندے جو ہمارا ٹیم کے وہ ادھر ہے، نہیں ہے ہمارے پاس، میں ان سب کا کریڈٹ ان کو دیتا ہوں۔ ہمارا تو مشورہ ہوتا ہے لیکن عملی کام تو وہ کرتے ہیں۔ اس میں زیادہ تر جو آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیو میں، فرمان بھائی، ناصر سلطان، اس کے ساتھ گلزار بھائی، انہوں نے بہت جان کی بازی لگا کر یہ کام کیا انہوں نے۔